या अली मदद। आज कुछ अलग पर्सपेक्टिव से अल्लाह और हमारे बीच के रिश्ते पर बात करेंगे। पहला हम जानें कि हमारी दुआ, गिरियाजारी, अल्लाह की हुजूर में इल्तिजा करने के जो भी ज़रिए हम अपनाते हैं, यानी परवरदिगार के साथ हमारी बातचीत कितनी रेगुलर है। शुरू करते हैं एक छोटी सी कहानी के साथ। एक नई बन रही बिल्डिंग का सुपरवाइजर उस बिल्डिंग की 11वीं मंजिल से अपने मजदूर के साथ बात करने के लिए उसे पुकारता है। काम के आवाज की वजह से वो मजदूर उसकी आवाज सुन नहीं पाता। तब उसका ध्यान खींचने के लिए सुपरवाइजर 10 रुपए का नोट उस मजदूर के सामने फेंकता है। लेकिन मजदूर उस नोट को उठाता है, अपनी जेब में रखता है और फिर से काम में जुट जाता है। शायद एक बड़ी मूल्य की नोट से मजदूर का ध्यान उस पर पड़ जाए और बड़ी रकम मिलने पर वो आसपास देखे। इस उम्मीद में सुपरवाइजर फिर 500 रुपये का नोट उस मजदूर पर फेंकता है। लेकिन इस बार भी वो मजदूर 500 रुपये मिलने पर खुश तो बहुत होता है, लेकिन नोट को जेब में डालकर अपना काम करने लगता है। अब सुपरवाइजर को कोई रास्ता नहीं सूझता। उसे अपने मजदूर से किसी भी हाल में बात तो करनी है। तो वो एक छोटा कंकर उठाता है और अपने मजदूर पर फेंकता है। वो कंकर उस मजदूर को सिर पर लगता है। दर्द से अपने माथे को पकड़कर कंकर किसने मारा ये देखने को वो आखिरकार ऊपर देखता है, जहां पर उसका सुपरवाइजर खड़ा है। और इस तरह उन दोनों में बात हो पाती है। ये कहानी यहीं पर खत्म होती है, पर इससे हमें अच्छी सीख मिलती है। जिस तरह वो सुपरवाइजर अपने मजदूर के साथ बात करना चाहता था, उसी तरह अल्लाह भी अपने बंदों के साथ बात करना चाहते हैं। पर कई बार ऐसा होता है कि हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपने आसपास के कामों में इतने उलझ जाते हैं कि शायद हम अल्लाह से अपने ख्याल, अपनी बातें व्यक्त नहीं कर पाते। तो फिर अल्लाह हमें छोटे बड़े तोहफे देते हैं। शायद हमारे काम में तरक्की होती है, हमारी फैमिली से हमें कुछ अच्छी खबर मिलती है, या हमें दुनियावी सुख हासिल होते हैं। ये सारी बातें हमें खुश करती है, पर फिर भी हम अल्लाह का शुक्राना अदा करना भूल जाते हैं। हम भूल जाते हैं कि अल्लाह अब भी इस इंतज़ार में है कि हम उनसे बात करें। फिर हम पर कुछ कंकर पड़ते हैं, जिसे हम तकलीफ़ें कहते हैं। तभी हम ऊपर वाले को याद करते हैं, ताकि वो हमारी ज़िंदगी आसान कर दे और हमें उन मुश्किल भरे हालात से बाहर निकाल सके। उस वक्त आखिरकार हम अल्लाह से बात करते हैं। ये गौर करने वाली बात है कि अल्लाह ने हमें अनगिनत नियामतों से बख्शा है। हमें राह दिखाने के लिए पैगंबरों और इमामों को भेजा है और अल्लाह से करीब होने के ज़रिए भी बताए हैं। तब भी हम इंसान कभी कभार क्यों मायूस और नाउम्मीद हो जाते हैं? आइए आज हम इस बात पर गौर करें और अपने आप से सवाल करें, अल्लाह के साथ, हमारे सर्जनहार के साथ हमारा रिश्ता कैसा है? क्या हम उनसे नियमित तौर पर दुआ, जिक्र और बंदगी के ज़रिए बात करते हैं? क्या हम रोज़ाना अल्लाह का शुक्राना अदा करते हैं, या फिर मुश्किल घड़ियों में ही उन्हें याद करते हैं? अब हम सोचें कि हम जैसा चाहते हैं वैसा न हो, तो क्या जल्दबाजी करना ठीक है, या फिर अल्लाह के मंसूबों और उनकी प्लानिंग पर यकीन रखना बेहतर है? दरअसल होता क्या है कि हम अल्लाह को अपने टाइम टेबल के हिसाब से चलाना चाहते हैं, और अगर हमारे वक्त के हिसाब से वो नहीं होता तो हम मायूस हो जाते हैं। लेकिन अगर पूरी कायनात में देखा जाए तो सब कुछ अपने ही वक्त से चलता है कि नहीं? अगर सूरज सिर्फ 2 घंटों के लिए ही निकले, या बारिश का मौसम पूरे 12 महीने रहे, तो क्या सही होगा? सूरा अल अनफाल आयत 30 में बयां है कि अल्लाह सबसे बेहतरीन मंसूबे बनाने वाले हैं। जो होता है अच्छे के लिए होता है। अल्लाह जानते हैं और हम नहीं जानते। यही सीख हमें एक कहानी से मिलती है। अब एक बादशाह
तेज तलवार को चलाते हुए अपनी उंगली कटा बैठे। काफी खून निकल रहा था और दर्द के मारे चैन नहीं पड़ रहा था। तब बादशाह के वजीर ने कहा, कोई नहीं ओ बादशाह, सब अच्छा ही हुआ है। बादशाह को आया गुस्सा कि यहां मेरा इतना खून बहा है और वजीर कहता है ये अच्छे के लिए हुआ। उन्होंने तुरंत गुस्से में अपने वजीर को जेल में डाल दिया। फिर दूसरे दिन बादशाह घोड़े पर सवार सैर के लिए निकले। वे जंगल पार ही कर रहे थे कि उन्हें चंद जंगली आदिवासियों ने पकड़ लिया और बादशाह की बलि चढ़ाने की तैयारी करने लगे। तब एक आदिवासी की नजर बादशाह की कटी हुई उंगली पर पड़ी। तब बादशाह को मारने की सारी तैयारी बंद की गई और उन्हें छोड़ दिया गया, क्योंकि आदिवासियों को तो पूरी तरह से तंदुरुस्त इंसान चाहिए था, न कि जिसका थोड़ा सा जख्म हो या खून निकला हो। जान बचाते हुए बादशाह जैसे ही महल पहुंचे, उन्होंने अपने वजीर को जेल से रिहा किया और उसे बताया जो उनके साथ जंगल में हुआ। फिर बादशाह ने वजीर से पूछा कि तुमने तो कहा था सब अच्छे के लिए होता है। चलो माना कि मेरी तो जान बच गई, लेकिन तुम्हें तो जेल जाना पड़ा, तो तुम्हें कैसे फायदा हुआ? तब वजीर ने कहा, ओ बादशाह, अगर मैं आपके साथ जाता तो वे आदिवासी मुझे पकड़कर मार डालते, क्योंकि मैं तो पूरी तरह तंदुरुस्त था। तो अच्छा ही हुआ ना, सब कुछ ऊपर वाले और वक्त के हिसाब से ही होता है। इस कहानी से भी हमें यही सबक मिलता है कि क्यों अपनी रातों की नींद और चैन जाने दे, ये सोचते हुए कि जैसा हम चाहते हैं वैसा नहीं हो रहा, हम पर मुसीबतें आती ही रहती है। हम तो सिर्फ अल्लाह से इल्तिजा करें कि या रब्बिल आलमीन, हम जानते हैं आप ही हमारा हर एक स्टेप प्लान कर रहे हैं। आप ही हमें वहां पहुंचाएंगे जहां हमारा होना जायज़ और ज़रूरी है। हमने ये सुना होगा कि जब एक क्रो और ईगल एक ही डाल पर बैठते हैं तो कौवा उस बाज पक्षी को चोंच मार मार कर परेशान करते रहता है। तब बाज पक्षी ऊंचा उड़ता है, कौवा भी उसके साथ उड़ते हुए ईगल को चोंच मारते रहता है। लेकिन फिर ईगल इतना ऊंचा उड़ने लगता है कि क्रो उस ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाता। उसी तरह जब हम अल्लाह से ऐसी दुआ मांगेंगे कि वे हमारे हालात में नहीं बल्कि हम में सुधार लाए, हमारे साथ रहकर हमारा ईमान मजबूत बनाए, तब मुसीबतों का सामना करने के बावजूद हम भी उस ईगल की तरह कठिन हालातों में से उभर कर बुलंदियों को छुएंगे। दुआ इबादत करते तो है, लेकिन फिर भी अल्लाह क्यों हमारी बात सुनते नहीं? आइए अब इस मुद्दे पर रोशनी डालने की कोशिश करें। हमें अक्सर ये शिकवा रहती है कि सालों से दुआ मांग रहे हैं, इबादत करते हैं, फिर भी अल्लाह हमारी सुनते कहाँ हैं? हमें उनकी रहमत शायद नहीं दिखाई पड़ती। तब हमारे जहन में कई बार शक पैदा हो जाता है कि हमारी दुआ का जवाब हमें नहीं मिला। अल्लाह की तरफ से जवाब नहीं मिलने वाली ये जो बात है, उसका 12वीं सदी में मौलाना जलालुद्दीन रूमी ने अपनी मसनवी में बहुत ही खूबसूरती से बयां किया है। वे एक ऐसे नेक आदमी की कहानी बयां करते हैं कि जो रोजाना इबादत करता था। कई सालों से वो अपनी दुआओं के जरिए परवरदिगार को पुकारता था। उसकी ये रोजाना दुआ उसको बहुत सुकून दिया करती थी। एक दिन जब वो ऐसे ही दुआ गुजार रहा था, तब उसे बुरी आवाज सुनाई देती है कि जब तुम्हें खुदा की तरफ से कोई जवाब मिलता ही नहीं, तब रोजाना उसका नाम लेकर तुम क्यों अपना वक्त बर्बाद करते हो? उस आदमी ने पहले ऐसा कभी सोचा ही नहीं था। उसे लगा कि ये हकीकत तो है कि मुझे कोई जवाब तो कभी मिलता ही नहीं, और वो इंसान मायूस हो गया। उदासी में उसने कई दिनों तक अल्लाह को याद नहीं किया, बस जवाब न मिलने की बात पर रोता रहा। अब मौलाना रूमी इस कहानी में लिखते हैं कि उस इंसान के आंसू से हजरत खिजर उभरे, जिनका जिक्र कुरान शरीफ में अल्लाह के नेक बंदे के तौर पर हुआ है।
حضرت خضر اس آدمی کو رونے کی وجہ پوچھتے ہیں اور یہ بھی پوچھتے ہیں کہ تم کیوں اللہ کو یاد نہیں کر رہے ہو؟ اللہ کو تمہارے آواز کی کمی محسوس ہو رہی ہے۔ وہ آدمی کہتا ہے کہ اللہ کیا مجھے سنتے ہیں؟ کبھی انہوں نے تو مجھے جواب دیا ہی نہیں۔ اس کا بڑا ہی خوبصورت جواب حضرت خضر دیتے ہیں۔ وہ اس انسان کو سمجھاتے ہیں کہ تمہارے ایک یا اللہ میں ہی ہزاروں جواب چھپے ہیں، اور یہ بھی تو سمجھو کہ تم اللہ کی ہی رحمت اور ان کی نعمت سے ہی تو ان کا نام لے پاتے ہو۔ وہ انسان اس گہری بات پر غور کرنے لگا کہ وہ اللہ کا امر ہی تھا کہ جس کی وجہ سے وہ اللہ کو یاد کر پاتا تھا، اور یہی ان کا جواب ہے۔ آج ہم سمجھے کہ کئی بار دعا بندگی کے درمیان ہمیں بھی ایسے نا امیدی بھرے خیال آتے ہیں کہ ان سب کا کیا فائدہ؟ یا پھر ہم ایسا سوچتے ہیں کہ ہماری زندگی میں اتنی چنوتیاں ہیں، فائنینسز کو لے کر، بچوں کے مستقبل کو لے کر، ہم شاید بیماری سے جوجھ رہے ہیں۔ یہ سب ٹھیک ہو جائے تب ہم اپنا رویہ بدلیں گے، پازیٹیو سوچیں گے۔ ایسے میں سورہ العنکبوت آیات 2 اور 3 میں اللہ سوال کرتے ہیں کہ جو لوگ ایمان رکھتے ہیں کیا اللہ انہیں نہیں آزمائیں گے؟ پہلے بھی اللہ نے پرہیزگار لوگوں کو آزمایا ہے۔ ہم اپنے اتہاس سے سیکھ سکتے ہیں۔ اللہ کے پیغمبروں کی زندگانی ہمارے لیے مثال ہے۔ اسلامک اتہاس میں صرف جھانکنے سے ہی ہمیں ان گنت مثالیں اور واقعے ملتے ہیں کہ ہمارے پیغمبروں نے کس طرح کی پریشانیوں کا سامنا کیا تھا۔ پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کی ہی مثال لے۔ اگر اللہ چاہتے تو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بہت پہلے ہی فارو کے ظلموں سے راحت دلا سکتے تھے، لیکن اللہ نے کئی سالوں تک انہیں کٹھنائیوں کا سامنا کروایا۔ ان پر پلیگ، بھوک مری وغیرہ کے دکھ بھیجے گئے، اور پھر جب وہاں کے لوگوں کو آزادی کی طرف لے جانے کی بات آئی تب لوگوں کو کافی لمبا سفر طے کرنا پڑا۔ بچے بوڑھے تنگ آ گئے، کتنے اپنی جان گنوا بیٹھے، پھر بھی انہیں وشال اور گہرا سمندر پار کرنے کو کہا گیا۔ سب نے سمندر پار کرنے کی بھی تیاری بتائی، تب جا کر اللہ نے ان کے لیے سمندر کے بیچ سے راہ نکالی۔ شاید ہمیں بھی سکون ملے جب ہم پکارے، اے اللہ، آزمائش کی اس بھیانک کھائی میں ہم اطمینان کے ساتھ اتر رہے ہیں، بس آپ ہمارے ساتھ میں ہی رہنا۔ ہمیں آپ پر ہی یقین ہے کہ جیسا آپ نے پہلے بھی راہ دکھائی ہے ویسا ہی ہمیں سہارا دیتے رہیں گے۔ اللہ ہمیں مشکلات سے باہر نکلنے کے ذریعے بتاتے ہیں، لیکن محنت کرنا ہمارے ہاتھ میں ہے۔ اس بات پر سمجھ دیتی ایک آلسی انسان کی کہانی ہے۔ اب وہ انسان کسی طرح جنگل میں پہنچ گیا۔ وہاں اس نے ایک عجیب نظارہ دیکھا۔ جنگل کے بیچ 2 ٹوٹے ہوئے پیروں کے ساتھ ایک فاکس یعنی لومڑی گھوم رہا تھا۔ انسان سوچ میں پڑ گیا کہ وہ فاکس تو خوش دکھ رہا ہے، اسے کھانا کہاں سے ملتا ہوگا؟ تب ہی ایک شیر دہاڑتا ہوا وہاں پر آیا۔ وہ انسان گھبرا کر پیڑ پر چڑھ گیا، لیکن وہ فاکس وہیں پر بیٹھا رہا۔ شیر کے منہ میں ماंس کا ایک بڑا ٹکڑا تھا جو اس نے فاکس کے سامنے رکھا اور وہاں سے چلا گیا۔ فاکس مزے سے وہ کھانے لگا۔ ایسا ہی دوسرے دن بھی ہوا کہ شیر فاکس کے لیے کھانا لاتا اور فاکس اطمینان کے ساتھ کھاتا۔ تب انسان بھی خوش ہو گیا کہ اللہ نے کیسے اس فاکس کے لیے انتظام کیے ہیں، ویسے ہی پروردگار مجھے بھی بھوکا نہیں رہنے دیں گے۔ ایسے وہ بھی بازار میں جا کر بیٹھ گیا، اس یقین کے ساتھ کہ کوئی نہ کوئی تو اسے کھانا دے ہی دے گا اور وہ آرام سے اپنا پیٹ بھر سکے گا۔ لیکن پورا دن بیت گیا، کسی نے اس کی طرف دیکھا بھی نہیں۔ دوسرا دن آیا اور تب بھی وہ انسان خالی پیٹ ہی تھا، بھوک سے حالت خراب ہو رہی تھی۔ تب ایک صوفی وہاں سے گزرے جنہوں نے اس آلسی انسان کی حالت کو دیکھ کر اسے کھانا دیا۔ پھر اس انسان نے صوفی کو ساری بات بتائی اور صوفی سے پوچھا، اللہ نے کیسے اس فاکس کو شیر کے ذریعے بھر پیٹ کھانا دیا؟
لیکن مجھے کیوں بھوکا رکھا؟ میرے ساتھ ہی زیادتی کیوں کی؟ تب صوفی نے بتایا، یہ صحیح ہے کہ اللہ سب کو سہارا دیتے ہیں، لیکن شاید تم اللہ کی نشانی اور دکھائے راستے کو نہیں سمجھے۔ اللہ تمہیں فاکس جیسا نہیں بلکہ شیر کی طرح بنتا دیکھنا چاہتے تھے۔ اگر ہم بھی اللہ کے دیے ذریعوں کو سمجھے، یہ احساس کرے کہ ایزی چوائس نہیں، رائٹ چوائس کرنا ضروری ہے، تو پھر ہمارے راستے آسان ہو سکتے ہیں۔ آخر میں ہم اللہ کی موجودگی کا احساس کرتے ہوئے اچھے اعمال کے ساتھ ہمارے سدھانتوں پر چلتے رہنے کی کوشش جاری رکھیں۔ ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے کہ اللہ ہر وقت ہر دم موجود ہے، جیسے کہ قرآن شریف کی سورہ کاف آیت 16 میں ذکر ہے کہ اللہ ہماری ساری سوچ سے واقف ہے کیونکہ انہوں نے ہی تو ہمیں پیدا کیا ہے، بلکہ اللہ ہماری جگیولر وین گردن کی نس سے بھی قریب ہے۔ اسی ہدایت کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک انسان جو بڑی کمپنی میں ایگزیکٹو تھا اپنا کام کرتا رہا۔ جب اسے کسی بھی کلائنٹ کے ساتھ سودا کرنا ہوتا تو یہ کہنے کی بجائے کہ ہمارا پروڈکٹ سب سے کم دام میں آپ کو ملے گا، پہلے وہ سوچتا کہ کیا یہ بات واقعی میں صحیح ہے۔ ایمانداری کا ساتھ نہ چھوڑتے ہوئے پھر وہ ڈیل کرتا۔ کبھی آفس کے دوستوں کے ساتھ چائے اور سنیکس کھاتے ہوئے گھر لوٹنے پر لیٹ ہو جاتا، پہلے تو یہ کہہ کر بات ٹال دیتا کہ بہت کام تھا، لیکن جب سے اسے ریئلائز ہونے لگا کہ اللہ ہر وقت اس کے ساتھ ہے، وہ سچ بولنے لگا۔ مینجمنٹ کے کئی لوگ اسے پسند نہیں کرتے تھے، اسے نیچا دکھانے کی کوشش کرتے، لیکن وہ بندہ مایوس نہیں ہوتا، بلکہ پیغمبر یونس علیہ السلام کے واقعے کو یاد کرتا کہ جب وہ مچھلی کے پیٹ کے اندر 40 دنوں تک قید تھے لیکن اللہ نے انہیں محفوظ رکھ کر باہر نکالا۔ تب اللہ نے حضرت یونس کو فرمایا تھا کہ اگر وہ انہیں یاد کرتے ہوئے ان کی حضور میں عاجزی نہیں کرتے تو وہ مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے۔ وہ انسان نمرتا اور ایمانداری کے ساتھ محنت کرتا رہا، پروردگار سے دعا مانگتا رہا، اور اس انسان کی دھیرے دھیرے ترقی ہونے لگی۔ یہ قصہ ہمیں اپنے پیارے امام زمان صلوات اللہ علیہ کے ہدایت پر غور کرواتا ہے، جو زمانے کے امام نے 20 مئی 2020 کے دن بھیجی تھی۔ My spiritual children should always remain mindful that it is the principles of our faith that will bring peace and solace in these times of uncertainty. I am with my Jamaat at all times, and each of you individually is always in my heart, in my thoughts, and in my prayers. ان uncertain times کے دوران ہی نہیں بلکہ ہر وقت ہمیں اپنے مذہبی سدھانتوں پر عمل کرنے سے فائدہ ضرور پہنچے گا۔ آئیے آج جو ہم نے جانا اس کا ریکیپ لیں۔ ہمارا اللہ کی طرف رویہ اور کمیونیکیشن کیسا ہے؟ ہم جیسا چاہتے ہیں ویسا نہ ہو تو جلد بازی کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ اللہ کے منصوبوں پر یقین رکھنا بہتر ہے۔ اللہ ہماری بات ضرور سنتے ہیں، ہمیں ان سے کمیونیکیشن جاری رکھنا ہے، دعا، عبادت، گریہ زاری کے ذریعے۔ اللہ کے پیغمبروں کی زندگانی ہمارے لیے مثال ہے۔ اللہ ہمیں مشکلات سے باہر نکلنے کے ذریعے بتاتے ہیں، لیکن محنت کرنا ہمارے ہاتھ میں ہے۔ ہم اچھے اعمال کے ساتھ ہمارے سدھانتوں پر چلتے رہنے کی کوشش جاری رکھیں۔ مولانا حاضر امام کی دعا آشیش کے ساتھ آج کے سندیش کا انت کریں۔ I send my most affectionate, paternal, maternal loving blessings to all my Jamaat for happiness, good health, confidence and security in your lives ahead, and for Mushkil Asan. Ya Ali Madad.